बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक जावेद खोकर एडवोकेट लॉ फॉर यू चैनल के साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर कमेंट्स करें और अपनी राय का इजहार भी करें। तो अभी बात कर लेते हैं कि जी इलेक्शन के हवाले से जिस तरह से काजी साहब ने या सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही सख्त वर्डिक्ट दिया था और बहुत उनके कंसर्न्स थे और कमिटेड थे कि इलेक्शन जो है वो हर हाल में वो होना चाहिए, 8 फरवरी को ही होना चाहिए और ये पत्थर पर लकीर है, इससे आगे बिल्कुल नहीं जा सकता। और उन्होंने यहाँ तक कह दिया था कि अगर किसी ने इलेक्शन के इल्तवा के ऊपर कोई शक का भी इजहार किया तो उसके ऊपर भी कार्रवाई की जाएगी। और बल्कि मीडिया को बड़ी सख्त हिदायत उन्होंने जारी करी थी कि मीडिया के ऊपर भी इलेक्शन के इल्तवा के हवाले से कोई जो सस्पिशियस जो बयान है वो नहीं देना चाहिए। बल्कि उन्होंने यहाँ तक कह दिया था कि अगर किसी को इलेक्शन के इल्तवा के बारे बहुत ही ज़्यादा बात आई हो तो वो सिर्फ और सिर्फ अपनी वाइफ से वो ये बात कर सकता है। लेकिन अब देखना यह है कि मुल्क के सबसे बड़े इदारे और सबसे जो ताकतवर इदारा है, जहाँ से बहुत ही मैच्योर पढ़े लिखे और क्या कहा जा सकता है कि पुराने घाक सियासतदानों को, टेक्नोक्रेट्स को वहाँ पे लाया जाता है सेनेट के अंदर। और सेनेट एक ऐसा इदारा है कि जो अगर कौमी असम्बली भी डिज़ाल्व हो जाए तो फिर भी वो जो है डिज़ाल्व नहीं होता। लेकिन बदकिस्मती है इस मुल्क की कि इस मुल्क का सबसे बड़ा इदारा जो आप ये समझें कि वो एक थिंक टैंक का काम करता है किसी भी मुल्क के लिए, और हमारा जो थिंक टैंक है, जो एक बैकबोन है, जो एक दिमाग है इस मुल्क का, वो ही आइन और अवाम के खिलाफ खड़ा हो गया है। बहुत से इदारे तो पहले ही अवाम और आइन के खिलाफ खड़े हैं। तकरीबन तमाम इदारे तो एक सुप्रीम कोर्ट थी और अवाम थी और वकला का तबका था जो कि आइन और अवाम के साथ खड़ा हुआ था। लेकिन बदकिस्मती से अब उसमें से ये सेनेट से ये आवाज़ आना इलेक्शन के इल्तवा के हवाले से, ये जहां अवाम के लिए बहुत परेशानी, एक मैटर ऑफ थिंकिंग है कि अवाम को के खिलाफ इस इदारे से एक करारदाद आई है। और इसमें किसी हद तक कहा जाए कि तमाम ही पार्टीज़ के सेनेटर्स वहाँ जो मौजूद थे उन्होंने गो स्लो का एक मुजाहरा किया है, जिन्होंने मुखालफत भी की है, उन्होंने एक वो वक्ती तौर पर जो है ना वो उसमें किरदार अदा किया है। और मुख्तसर तादाद थी, किसी ने कोरम को जो है वो निशानदेही नहीं की, तो इस तरह से ये करारदाद मंजूर हो गई। हालांकि ऐसी करारदादें मंजूर होती रहती हैं। इसका आइनी और कानूनी हवाले से इलेक्शन के इल्तवा से कोई ये नहीं है कि ये करारदाद पास हो गई है तो इसकी इतनी अहमियत है कि इलेक्शन इल्तवा में कर दिया जाए। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि ये एक इम्तिहान है चीफ जस्टिस का और अदलिया का, कि एक चीफ जस्टिस साहब जो बिल्कुल उन्होंने सारी तवानाइयाँ कितने दिनों से इस पर खर्च की हुई हैं कि किस तरह को चंद एक अशखास को लेकर के उनको नाअहली को अहलियत में बदल कर वो चाहते हैं कि मैं इस मुल्क और आवाम के ऊपर बड़ा एहसान करने जा रहा हूँ। और भाई आप ये देखें कि क्या साफ शफाफ इलेक्शन हो रहे हैं, क्या आवाम को उनके राइट्स मिल रहे हैं, क्या आवाम के ऊपर जो जबर और जुल्म की एक दास्तान है उसमें कोई कमी लाएं तो पता चले कि आप आवाम के साथ खड़े हैं, आप आवाम की कुछ सुन रहे हैं। लेकिन ये ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा। तो देखते हैं जी इसके ऊपर जो है एक हामिद मीर साहब जो बहुत ही क्रेडिबल सहाफ़ी हैं, उन्होंने बहुत अच्छा तज्जिया किया और उन्होंने बड़े ग्रेट कंसर्न्स का इजहार किया है कि अगर ये 8 फरवरी को इलेक्शन नहीं होंगे तो कैसी भयानक सूरत हाल पैदा होगी, जो आइन कानून मुल्क और आवाम के लिए किसी हद तक भी वो बेहतर नहीं होगी और ना ही इससे कोई मुल्क और कौम की खिदमत हो सकती है। तो जैसे भी हैं 8 फरवरी को इलेक्शन जो है वो करा के इस मुल्क और अवाम के ऊपर एक रहम किया जाए और मुल्क को सही मानों में चलने दिया जाए। लेकिन देखते हैं कि जी ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा। तो आइए हामिद मीर साहब की जो उन्होंने इसके ऊपर कंसर्न का इजहार किया उसको सुन लेते हैं। को बर्दाश्त करें तो मेरा ख्याल है कि वो जो इंजीनियर्ड इलेक्शन में के जरिए जो भी लाडली हुकूमत आएगी उसमें सियासी लोग ही होंगे ना, तो वो सियासी लोग जो हैं वो हम पे पाबंदियां लगाएं, हमें गिरफ्तार करें, हम पे बगावत के मुकदमे कायम करें, उनके साथ लड़ा जा सकता है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, अगर 8 फरवरी को इलेक्शन नहीं होगा तो उसके बाद फिर जो कुछ भी होगा उसके नतीजे में फिर जो कुछ होगा वो मेरा ख्याल है कि फिर जो मैं आपके साथ ये बात कर रहा हूँ ना, ये बात करनी भी बड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो इसलिए जो भी है, जैसी भी है, गंदी है, बदतरीन है, कमज़ोर है, करप्ट है, तो जमहूरियत जैसी भी है इसको चलने दें और इलेक्शन होने दें। अगर 8 फरवरी को इलेक्शन नहीं हुआ तो उसके बाद
ایسا گندا اور دھاندلی زیادہ الیکشن بھی نہیں ہوگا. پھر صرف آپ کے اور میرے ٹی وی چینل پہ کچھ نتائج کا اعلان کیا جائے گا بغیر پولنگ کے. دیکھیں نا اس الیکشن میں کیا کچھ نہیں ہوا. تحریک انصاف کا راستہ روکنے کی کوشش ہوئی, بی این پی مینگل کا راستہ روکنے کی کوشش ہوئی, ریٹرننگ افسران جو ہیں انہوں نے بڑے ہی بھونڈے طریقے سے سینکڑوں امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے. لیکن پھر کیا ہوا؟ پھر جب ٹریبیونلز میں وہ ہائی کورٹ کے ججز کے سامنے لوگوں نے اپیلیں دائر کی تو 95% جو اپیلیں ہیں وہ ان کا فیصلہ جو ہے وہ امیدواروں کے حق میں آیا ہے اور ریٹرننگ افسران جو ہیں ان کے خلاف آیا ہے. تو اب اس کے بعد اگلے مرحلے میں مزید پرابلمز بھی ہوں گے. لیکن آپ یہ دیکھیں نا کہ الیکشن کمیشن جو ہے اس نے اگر ریٹرننگ افسران کے ذریعے ایک پارٹی کا راستہ روکنے کی کوشش کی ہے تو جوڈیشری نے ان کو ریلیف بھی تو دیا نا. لیکن اگر 8 فروری کو یہ الیکشن نہیں ہوگا تو اس کے بعد پھر یہ سارا پروسیس جو ہے یہ دوبارہ ہوگا, اور دوبارہ یہ جو پروسیس ہے اس پروسیس میں سے کچھ امیدواروں کا نکل کے الیکشن تک پہنچنا بہت مشکل ہو جائے گا. اس لیے یہ جو لوگ الیکشن ملتوی کروانا چاہتے ہیں دراصل وہ کسی نہ کسی کا راستہ روکنا چاہتے ہیں. دیکھیں جو پی ڈی ایم کا دور حکومت ہے اس میں جو پچھلی قومی اسمبلی تھی اس نے ہیومن رائٹس اور آزادی اظہار پر پابندیاں لگانے کے لیے بہت بدترین قسم کے بل منظور کیے, اور جب ہم نے ان بلوں کی مخالفت کی تو ہم پہ طرح طرح کے الزامات لگائے گئے. لیکن آپ یہ دیکھیں نا کہ اگر 8 فروری کو الیکشن نہیں ہوتا تو اس کے بعد تو پھر آج سینیٹر افنان اللہ صاحب نے بالکل درست کہا کہ پھر تو الیکشن بھول جائے نا, پھر الیکشن نہیں ہوگا. اور میں آپ کو بار بار ایک ہی بات کہہ رہا ہوں کہ یہ کچھ لوگوں کا راستہ ابھی تک روکنا مشکل ہو رہا ہے, کیونکہ جن لوگوں کو کچھ لوگ چاہ رہے تھے کہ ریٹرننگ افسران کے ذریعے ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے جائیں اور وہ بیلٹ پیپر تک ان کا نام نہ آئے, تو ان میں سے تو بڑی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ نکل گئے ہیں, جوڈیشری نے ان کو ریلیف دے دیا ہے. تو یہ جو ابھی ٹائم لیا جائے گا, ٹائم گین کیا جائے گا 8 فروری کے بعد جتنا بھی 2 مہینے 3 مہینے 6 مہینے, تو اس میں جہاں سے ریلیف مل رہی ہے تو وہاں وہ راستہ ریلیف کا بند کرنے کی کوشش کی جائے گی. نہیں دیکھیں وہاں پہ آج میں کیونکہ وہاں موجود تھا تو پارلیمنٹ ہاؤس میں اسحاق ڈار صاحب بھی موجود تھے, اور افنان اللہ صاحب جو ہیں انہوں نے جو تقریر کی ہے اور جو انہوں نے پوزیشن لی ہے, میں نے تو جتنے بھی مسلم لیگ نون کے لوگوں سے بات کیا وہ سارے ان کی پوزیشن کو انڈورس کر. شریف صاحب کو کم از کم کہنا چاہیے تھا کہ افنان اللہ نے جو پوزیشن لیا ہے وہ پارٹی کی پوزیشن ہے, کم از کم مریم اورنگزیب صاحبہ یہ بات کر دیتی. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آج جو گردیپ سنگھ صاحب تھے جن کا تعلق تحریک انصاف سے ہے, جب افنان اللہ صاحب تقریر کر رہے تھے تو وہ تائید میں سر ہلا رہے تھے, اور اس کے بعد سینیٹر ہمایوں محمد صاحب جو ہیں جن کا تعلق تحریک انصاف سے ہے, انہوں نے بھی جو افنان اللہ صاحب ہیں ان کے موقف کی حمایت کی ہے, اور پیپلز پارٹی بھی کر رہی ہے. تو یہ دیکھیں نا یہ جن لوگوں نے یہ قرارداد پیش کی ہے, اس قرارداد کی میری ناقص رائے میں تو کوئی اہمیت نہیں ہے, اس لیے کہ یہی جو ہاؤس ہے سینٹ کا, یہ سینیٹر مشتاق احمد خان کی جو قرارداد تھی پچھلے سال کہ جو جنرل الیکشن ہے 90 دن کے اندر کروایا جائے, یونینمس ریزولوشن منظور ہوئی تھی, تو وہ جو یونینمس ریزولوشن ہے اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا کیونکہ پارلیمنٹ یا قومی اسمبلی کی جو ریزولوشن ہوتی ہے وہ بائنڈنگ نہیں ہوتی. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ یہ قرارداد جن لوگوں نے پیش کی ہے انہوں نے اس قرارداد کی وجہ سے آج بڑے عرصے کے بعد مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کو ایک پیج پہ اکٹھا کر دیا ہے. اس وقت یہ ایک صفحے پہ نہیں تھی, اس وقت مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی کوشش تھی کہ الیکشن 90 دن میں نہ ہو, صرف تحریک انصاف چاہتی تھی کہ الیکشن 90 دن میں ہو. لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ آج تینوں پارٹیاں جو ہیں وہ چاہتی ہیں کہ الیکشن 8 فروری کو ہی ہو, اور اس کے لیے 2 پارٹیاں کھل کے سامنے آ گئی ہیں, پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف, اور جو مسلم لیگ نون کا موقف ہے وہ افنان اللہ صاحب نے بیان کر دیا ہے. اب آپ کو بھی اچھی طرح پتا ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ کیوں خاموش ہیں. نہیں اس لیے میں بات کر رہا ہوں کہ کیونکہ اسحاق ڈار صاحب پارلیمنٹ ہاؤس کی بلڈنگ میں ہی موجود تھے اور افنان اللہ صاحب ان کے رابطے میں تھے, تو ظاہری بات ہے اگر انہوں نے جو بھی اتنی لمبی تقریر کی ہے اور ان کو پیچھے سے بلنگ کی کوشش بھی کر رہے تھے بی اے پی کے سینیٹرز, تو میں اپنی موقف پہ قائم ہوں کہ افنان اللہ صاحب نے جو تقریر کی ہے وہ ان کی پارٹی کا موقف.